अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूनिट 2 इसके आउटकम्स हमने आज डिस्कस करने हैं और इसके साथ साथ 2.1 को भी हमने डिस्कस करना है। जब ये यूनिट ख़त्म होगा तो स्टूडेंट्स इस काबिल हो जाएंगे कि वो रीड कर सकेंगे और लेसन को अंडरस्टैंड कर सकेंगे। जो मैसेज इसके अंदर दिया गया उसको भी समझने के काबिल हो जाएंगे। जो टेक्स्ट के अंदर ख्यालात दिए गए हैं उनको भी समझने के काबिल हो जाएंगे। पोइम को रीड करके उसको एंजॉय करेंगे और ये कि जो रीडर्स को मैसेज दिया गया उसको भी तलाश करने की कोशिश करेंगे। मार्टिन लूथर किंग और नेल्सन मंडेलास पर छोटे छोटे एसेस लिखेंगे, अपनी वोकैबुलरी को इम्प्रूव करेंगे और फिर उनको प्रोनाउंस और रिलेटिव प्रोनाउंस का नॉलेज भी मिलेगा। फिर टेक्स्ट की इम्पोर्टेंस को भी समझेंगे, अपनी रीडिंग को इम्प्रूव करेंगे, स्पीकिंग को इम्प्रूव करेंगे, थिंकिंग को इम्प्रूव करेंगे और राइटिंग स्किल्स को इम्प्रूव करेंगे। अब यूनिट 2 में जो टारगेट थॉट्स है उसमें होप आ जाती है, उम्मीद आ जाती है, और एस्पिरेशन का मतलब ये है कि एम्बिशन, ड्रीम, अ विल टू सक्सीड, उनको कोई मकसद जो है वो मिलेगा। ख्वाब जो है वो इंसान जो ख्वाब देखता है उनकी तकमील कैसे करनी ये उन्हें पता चलेगा और कामयाब होने की एक उनके अंदर कुव्वत इरादी पैदा होगी। ठीक है, यह पैदा करनी है। अब आई हैव अ ड्रीम मार्टिन लूथर किंग ने लिखा है। इसको सबसे पहले राइटर का इंट्रो हम देखेंगे। इंट्रोडक्शन क्या है जी? मार्टिन लूथर किंग ब्लैक अमेरिकन का एक लीडर था। जनवरी 15, 1929 में एटलांटा जॉर्जिया में पैदा हुए। बैप्टिस्ट मिनिस्टर भी बने, सिविल राइट्स एक्टिविस्ट भी बने और यूएसए में जो रेस रिलेशंस थे उन पर उनका एक साइज्मिक इम्पैक्ट था। मतलब ये कि एक जो रेस के रिलेशंस थे, नस्ल परस्ती के जो रिलेशंस थे, तल्लकात थे, नस्ली तल्लकात थे, उनमें एक उनके ईवानों में उन्होंने एक ज़लज़ला बर्पा कर दिया। और अपनी बेशुमार जो 1950 में उन्होंने या मिड 1950 में उन्होंने जो अपनी एफर्ट्स की, उनमें किंग ने जो है वो SCLC साउथ क्रिश्चियन लीडरशिप कॉन्फ्रेंस जो है वो उसके भी हेड बने और अपने एक्टिविज्म के ज़रिए जो अफ्रीकन अमेरिकन सिटीजन्स थे साउथ में और यूएस के दूसरे एरियाज़ में, वहाँ पर लीगली उनको जो सेग्रीगेट करके रखा हुआ था वाइट पीपल ने, उसको भी ख़त्म करने में इन्होंने बड़ा अहम किरदार अदा किया। और साथ साथ सिविल राइट्स एक्ट 1964 जो है वो भी ये मार्ज़ वजूद में लाए और वोटिंग राइट एक्ट जो है 1965 ये भी इन्हीं की वजह से मार्ज़ वजूद में आया। नोबेल प्राइज़ 1964 में बेशुमार दूसरे जो है वो आनर्स के साथ इनको मिला। अप्रैल 1968 में इनको एक साजिश के जरिए कत्ल कर दिया गया। लेकिन ये है कि अफ्रीकन अमेरिकन जो लीडर्स हैं हिस्ट्री में, उनमें इनको बहुत ज़्यादा याद किया जाता है और अक्सर ये हवाला दिया जाता है इनकी स्पीच का, आई हैव अ ड्रीम, जो इन्होंने 1963 में स्पीच दी थी। अब मेन पॉइंट्स जो इनकी स्पीच के आते हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। जो चैप्टर है इसके मेन पॉइंट्स, आई हैव अ ड्रीम में मार्टिन लूथर किंग ने रेसिज्म के ख़िलाफ़, इनजस्टिस के ख़िलाफ़, स्लेवरी के ख़िलाफ़ और इनइक्वालिटी जो नेग्रोज़ के साथ बरती जाती थी, इनके ख़िलाफ़ जो है 2,50,000 लोगों के सामने एक वाशिंगटन DC लिंकन मेमोरियल के सामने इन्होंने एक तकरीर की, स्पीच दी और अपनी स्पीच में एक हवाला दिया एमेंसिपेशन प्रोक्लेमेशन 1863 का
کہ آزادی کا جو اعلان تھا 1863 ہے اس کا حوالہ دیا، اور در حقیقت نیگرو جو ہے وہ ابھی بھی، آپ نے کہا کہ آزاد نہیں ہے، نیگرو ابھی بھی اپنے ہی ملک کے اندر ایگزائل کا شکار ہیں، جلاوطنی کا شکار ہیں، اور غربت کی زندگی گزار رہے ہیں۔ مزید آپ یہ کہتے ہیں کہ امریکن نے نیگروز کو ایک بیڈ چیک دیا ہے، مینز اس انسفیشینٹ فنڈز دیے، مطلب یہ ہے کہ ان کو اتنے حقوق نہیں دیے گئے کہ جتنے کہ ایک امریکن سٹیزن کو ملنے چاہیے تھے۔ نیگروز امریکنز کو یا امریکہ کو یہ یاد دلانا چاہتے ہیں کہ ریئل ڈیموکریسی کے، حقیقی جمہوریت کے کیا وعدے ہوتے ہیں، اور اگر نیگروز کے رائٹس کو اگنور کیا گیا تو یہ پوری قوم کے لیے انتہائی نقصان دہ ہوگا، انتہائی مہلک بات ہوگی۔ پھر انہوں نے اپنے لوگوں سے کہا کہ وہ اپنے حقوق صحیح طریقے سے حاصل کریں گے، اور کسی بھی قسم کا جو ہے تلخی والا ماحول اور نفرت والا ماحول پیدا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اتحاد کی اہمیت کی یاد دلائی انہیں۔ کچھ سفید فام لوگ بھی وہاں پر بلیک پیپل کے جو دھرنا تھا، سٹن تھا، اس میں موجود تھے، اور سفید فام لوگ سمجھ گئے کہ ان کی جو قسمت ہے وہ بلیک پیپل کے ساتھ، سیاہ فام لوگوں کے ساتھ جڑ چکی ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ نیگروز بھی چاہتے تھے کہ جس چیز پر قانونی قبضہ امریکنز کا ہو سکتا ہے اسی طرح وائٹ امریکنز کا ہو سکتا ہے، اسی طرح بلیک امریکنز کا بھی ہونا چاہیے۔ اور ان میں سے تو کچھ جو ہے وہ اپنے اس خواب تک پہنچنے میں بہت زیادہ ان کو تکلیف ہوئی، اور اس کی قوم جو ہے وہ اٹھ کھڑی ہوگی۔ تمام لوگ جو ہے وہ برابر جو ہے وہ ان کو پیدا کیا گیا ہے، بھائی چارہ ان کے اندر ہے، کوئی کسی قسم کا ڈسکریمنیشن نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، یہ ان کے خیالات تھے اس کے بارے میں، جو اپنی قوم کے بارے میں۔ ہاں، ایک اور بات انہوں نے کہی کہ مایوسی کے کوہ گراں کے اندر سے ایک امید کا نگین تراش کرنا یا تلاشنا، یہ لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ ٹھیک ہے، بلیک اور وائٹ اکٹھے کام کریں گے، اکٹھے کھیلیں گے، اور اکٹھے ملک کی ترقی کے لیے کوشش کریں گے، اور آخر ایک دن انہوں نے آزاد تو ہونا ہے۔ جتنی بھی نسلیں ہیں وہ سارے کے سارے جو ہے وہ، چاہے وہ بلیک ہیں یا وائٹ ہیں، سارے کے سارے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر ان الفاظ میں، ایک بوڑھے حبشی کے ان الفاظ میں ایک نغمہ گائیں گے کہ آخر کار آزاد ہو گئے، آخر کار آزاد ہو گئے، شکر ہے اللہ تعالیٰ کے کہ ہم آخر کار آزاد ہو گئے، ٹھیک ہے جی، آخر کار ہم آزاد ہو گئے۔ اب جی ہم آ جاتے ہیں جی اس کی، یہ ہو گیا آپ کا ایک تو رائٹر کا انٹروڈکشن تھا اور دوسرے چیپٹر کا انٹروڈکشن تھا۔ اس کے بعد پھر ہم آگے بعد میں کوشچن اینڈ آنسر ڈسکس کریں گے، لیکن اس حوالے سے، اس چیپٹر کے حوالے سے کوئی کسی قسم کی پرابلم ہو تو آپ لوگ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔